नाज़रीन, आज है 3 नवंबर और इसराइल और फ़लस्तीन की जो जंग है उसके ऊपर ये ताज़ा तरीन कमेंट्री आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, इसराइल के जर्नैलों का ये इंसिस्ट करना कि गाज़ा के हस्पतालों में हमास काम कर रही है और उनकी टनल्स जो हैं वो हस्पतालों में जाके खुलती हैं और ये हेडक्वार्टर्स हैं हमास के, ये एक किस्म का पैरानोया जो है, जिसको एक दिमागी इलनेस कहते हैं, वो शो कर रहा है। इसलिए कि हस्पताल जो हैं वो इतनी बस्टलिंग जगह होती हैं कि गुरिल्ला फोर्सेस वहाँ पे अपने हेडक्वार्टर्स नहीं बना सकती। दूसरी बात यह है कि अस्पतालों में काम करते हुए जितने भी डॉक्टर्स हैं उनमें डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स भी हैं, उनमें बैनुल अक़वामी तंजीमों के लिए काम करने वाले डॉक्टर्स भी हैं, उनमें हिलाल अहमर के लोग हैं, यूनाइटेड नेशंस के लोग हैं, पूरी दुनिया से डॉक्टर्स गए हुए हैं गाज़ा में काम करने के लिए, ह्यूमैनिटेरियन वर्क। तो क्या वो मिले हुए हैं हमास के साथ और उसके गुरेलास के साथ को उसको बीच में से आते गुजरते देखेंगे और चुप रहेंगे और बताएंगे नहीं किसी को? ऐसे डॉक्टर्स जो हैं वो कभी भी अलाउ नहीं करते किसी मिलिट्री फोर्स को कि वो ऑपरेट करे उस जगह पे जहाँ पे वो मरीजों को ट्रीट कर रहे हैं। वो बिल्कुल एक सेकंड की भी टॉलरेंस नहीं दिखाएंगे इस किस्म की चीज़ के लिए। उसके बावजूद इसराइल के जर्नैल दबादब बॉम्बार्ड कर रहे हैं, दे आर बॉम्बिंग द हॉस्पिटल्स और कह रहे हैं कि यहाँ पे हमास है इसलिए हम बॉम्बिंग कर रहे हैं हॉस्पिटल्स में, और वहाँ बच्चे मर रहे हैं, ख़वातीन मर रही हैं, नॉन कम्बैटेंट्स मर रहे हैं, बूढ़े मर रहे हैं। इससे लगता है कि इनके दिमाग में एक ख़राबी आ गई है और ये ख़राबी आ सकती है इस किस्म के रूलिंग एलीट के दिमाग में या एक ऐसी अफवाज में जो 75 साल तक एक ऐसे खत्ते में अपने आप को बनाने और मजबूत करने की मुसलसल नाकाम कोशिश में लगी हुई हैं, जिसमें वो चारों तरफ से घिरी हुई हैं हॉस्टाइल नेशंस में, यानी कि मुस्लिम ममालिक जितने भी हैं उन सब के बॉर्डर्स एक दूसरे के साथ मिलते हैं, वो इसराइल के गिर्द हैं। और 75 साल हो गए हैं 48 से लेके अब तक इसराइल अपने लिए किसी किस्म की सियासी हल इस्टेब्लिश नहीं कर सका अपने बॉर्डर्स के अंदर वीज़ा वी द पैलेस्टीनियंस, वीज़ा वी द मुस्लिम्स, ना ही किसी और किसी कौम के साथ जो उसके खत्ते में है उसकी कोई दोस्ती कभी कायम हो सकी है देरपा बुनियादों के ऊपर। इसकी एक वजह तो ये है कि इसराइल ने जो फ़लस्तीनी क्वेश्चन है उसको कभी खुद से सियासी तौर पर हैंडल करने की कोशिश नहीं की। इसराइल एक किस्म का एक बच्चा ही रहा मेंटली हमेशा, और उसकी जो सियासी मैनेजमेंट है फ़लस्तीनियन प्रॉब्लम की, द पॉलिटिकल मैनेजमेंट ऑफ द पैलेस्टीनियन प्रॉब्लम, हमेशा इसराइल ने आउटसोर्स कर दी अमेरिका को। अमेरिका कभी हाथ पकड़ के इजिप्ट का कैंप डेविड में इसराइल के साथ मिला रहा है, कभी किसी का हाथ पकड़ के इसराइल के साथ मिला रहा है, और फिर वो लोग इसराइल से जब सुलह कर लेते थे अमेरिका के कहने पे, जब अमेरिका एक सुपर पावर होता था, तो उसके बाद इसराइल जाके बॉम्ब करता था, इसराइल फ़लस्तीनियों को ज़िंदा नहीं रहने देता था, उनके हक़ को हमेशा यूसर्व करता था, तो फिर वो अपनी कुटी कर लेते थे, वो फिर नाराज़ हो जाते थे इसराइल से। तो 75 साल तक जिस फौज के ये हालात रहे हों उसके जर्नैलों में मेंटल इलनेस आ सकती है नाजरीन, और लगता यही है इस वक्त ये एविडेंट है, ये मैनिफेस्ट कर रही है जिस तरीके से वो मार रहे हैं लोगों को गाज़ा की पट्टी में, और सारी दुनिया देख रही है और उनके कान पे जूं भी नहीं रेंग रही कि हम क्या कर रहे हैं अपनी कौम के साथ, अपनी स्टेट के साथ। हम ICC में जाने वाले हैं, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में हमें घसीटा जाएगा, हमारे खिलाफ कार्रवाइयाँ होंगी, इसकी कोई उन्हें फ़िक्र नहीं है। दिमागी तौर पर अपनी अनहिंज्ड हो गए हैं ये लगता है, और ये जानने की ज़रूरत है कि इनमें से कौन सा कमांडर है जिसकी कहने के ऊपर ये सब कुछ हो रहा है और इतने गलत अंदाज से ये वॉर लड़ी जा रही है। जब तक इंटरनेशनल कम्युनिटी इस चीज़ में कोई एक्शन नहीं लेगी, इस जो वॉर है इसके लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेस काफ़ी तबाहकुन हो सकते हैं दुनिया के लिए। सबसे बड़ी बात यह है कि जितने भी पैरामिलिट्री ग्रुप्स हैं या वो ग्रुप्स जो अभी बने ही नहीं हैं वो भी बन सकते हैं नए, वो ज्वाइन करेंगे अपनी फोर्सेस और जाके लड़ना शुरू हो जाएंगे हमास के साथ, इजराइल के ख़िलाफ़। एक तो हमास जो है वो ज़्यादा मजबूत होती जाएगी, ऑलरेडी आप देख रहे हैं कि क्या हो रहा है, यानी कि 4-5 दिन हो गए हैं लेकिन इसराइल की अफवाज जो है वो गाज़ा के अंदर ना घुस सकी है, ना किसी एक हमास के किसी सोल्जर को कैप्चर कर सकी है कि वो बोले ये हमारे हाथ में आ गया है, ना ही किसी एक टनल के अंदर घुस के उन्होंने दिखाया है कि ये देखो ये टनल हमने पकड़ लिया और इस टनल में ये काम होता था, इसके ये हिस्से हमने डिस्ट्रॉय किए हैं, कुछ भी नहीं। बहुत ही मजबूत नज़र आ रही है दूसरी तरफ, तो ऑलरेडी उसको बैनुल अक़वामी मदद मिल रही है हमास को, क्योंकि ये हो नहीं सकता कि इस दौर में आप इस किस्म की हरकतें करते चले जाएं और किसी किस्म के पीस को टिकने ही ना दें और कोई सस्टेनेबल बुनियादों के ऊपर अपनी रियासत का, जो कि एक प्रॉब्लमेटिक रियासत है इजराइल की, उसका कोई हल ना निकालें। इससे ये भी हमें लगता है कि बेल्फोर डिक्लेरेशन जो हुई थी उसमें
ڈیوڈ لارڈ جارج اور آرتھر بیلفر جو ہیں، جنہوں نے 1917 میں بیلفر ڈیکلریشن آتھر کی تھی، ان لوگوں نے بھی کوئی صحیح کام نہیں کیا تھا. ان کی تھنکنگ بہت مایوپک تھی اور بہت برٹش سینٹرک تھی. ان کی تھنکنگ مڈل ایسٹ سینٹرک تو تھی ہی نہیں، نہ ہی وہ جوئش سینٹرک تھی. کہنے میں تو وہ کہہ رہے تھے کہ ہم زائنزم کو سپورٹ کر رہے ہیں، آفیشلی اس کو ریکگنیشن دے رہے ہیں. اصل میں تو وہ زائنزم کے بھی خلاف ہی لگتی ہے، کیونکہ دیکھیے کس قسم کی ریاست کو انہوں نے تشکیل دیا، اور ان کے ذہن میں صرف یہ تھا کہ اسرائیل کی ریاست جب ہم بنائیں گے، وہاں سے ہم یورپین جوز بھیجیں گے تو وہاں بیٹھ کے وہ ہمارے ٹریڈ روٹس کو پروٹیکٹ کرے گی. اور ہوا یہی 1956 میں اسرائیل نے حملہ کیا ایجپٹ کے اوپر. وہ سویز کنال کو جب انہوں نے نیشنلائز کرنے کی کوشش کی تو برطانیہ کے لیے سویز کنال کو دوبارہ سے حاصل کرنے میں پیش تھا اسرائیل. اس کوشش میں ناکام ہوا. اس کوشش میں دوسری بات یہ ہے کہ جب انہوں نے یہ بیلفر ڈیکلریشن آتھر کی تھی اور جب اس کو ایگزیکیوٹ کیا تھا 1948 میں، تو اس وقت بیڈوینس ہوتے تھے ناظرین، اور کوئی زیادہ ڈیولپمنٹ نہیں تھی اس خطے میں جہاں پہ اسرائیل کی ایک یورپین ریاست بنائی جا رہی تھی. لیکن اس کے بعد اسرائیل کے ارد گرد جتنے بھی مسلمان سٹیٹس ہیں، پہلے تو انہوں نے پیٹرو ڈالرز حاصل کیے، وہ بے تحاشا پیسہ ان کے پاس آیا. اس کے بعد انہوں نے اس قسم کا انفراسٹرکچر ڈیولپ کیا کہ وہ بہت پاورفل ماڈرن سٹیٹس بن گئی ہیں. ان کے پاس بہت اسلحہ ہے، ماڈرن ٹیکنالوجی ہے، ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کا استعمال کیا انہوں نے. ڈرونز بنا رہی ہیں وہ، ایون ایران اتنی اچھی اسلحے بنا رہا ہے، ڈرونز بنا رہا ہے. ترکی کے پاس اتنا اسلحہ ہے. سعودی عربیہ، UAE بیسٹ آف ملٹری اکوپمنٹ خرید سکتے ہیں. انہوں نے اپنی فوجیں قائم کی ہیں مضبوط بنیادوں کے اوپر. تو یہ تو وہ ریاستیں نہیں ہیں جن میں پہلے اسرائیل گھرا ہوا تھا 1980 سے 1948 سے لے کے 1980 تک. تو اسرائیل کے اندر لیڈرشپ جو ہے اس کی بچکانہ سوچ اتنی دیر تک قائم رہنا بھی بڑے اچنبے کی بات ہے. دوسری یہ کہ شاید امریکہ نے جس طریقے سے سرپرستی کی اسرائیل کی، امریکہ نے کبھی ان کو گرو ہی نہیں ہونے دیا ان دیئر اون رائٹ، تاکہ وہ اپنے مسائل کا حل خود سوچیں اور مضبوط بنیادوں کے اوپر بائی لیٹرل ریلیشن شپس قائم کر سکیں خود سے اپنے ارد گرد کی ریاستوں کے ساتھ. لیکن اس کو قائم کرنے سے پہلے جو انہوں نے فلسطینیوں کے حقوق کو اسٹیبلش کرنا تھا، پولیٹیکلی ساؤنڈ بنیادوں پہ پیس قائم کرنا تھا اپنی ٹیریٹری کے اندر، وہ بھی وہ نہیں کر سکے. اور اس پرابلم کو لے کے وہ بیٹھے رہے اور اتنا لمبا اس کو کھینچا کہ اب یہ پرابلم ناظرین ان کے لیے ایک کینسر بن گیا ہے اور انہی کو کھائے گا. ریاست اسرائیل اس وقت گرتی ہوئی ریاست نظر آ رہی ہے. اس کے اتنے زیادہ مسائل قائم ہو چکے ہیں اور ان مسائل کو اتنی دیر تک حل نہ کرنے کی وجہ سے اس نے اپنے لیے اتنے بڑے بڑے خطرات مول لیے ہیں. اور اس کا سب سے بڑا بیکر جو امریکہ تھا وہ خود بھی اتنا کمزور ہو چکا ہے، اس کا کلاؤٹ اتنا کم ہو چکا ہے کہ اب اسرائیل اس معاملے کو سیاسی طور پہ حل کرنے کے بجائے اوٹ پٹانگ حرکتیں کر رہے ہیں. اور غازہ میں بہت سے بامز مار کے، جیسے 1948 میں انہوں نے کیا تھا، فلسطینی گاؤں میں گھس کے ایک گاؤں کے بعد دوسرے گاؤں میں نہتے لوگوں کو قتل کیا. جو لوگ بچے وہ ڈر کے مارے بھاگ گئے وہاں سے، اور پھر انہوں نے تمام ٹیریٹری کو خالی کر کے اس پہ قبضہ کر کے اپنی اسرائیل کی ریاست بنا لی. اس طرح سے وہ غازہ میں کرنا چاہ رہے ہیں، اور وہ تو کر نہیں سکتے اس زمانے میں. اس زمانے میں انفارمیشن ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے. میڈیا ایک ایک بام دکھا رہا ہے، ایک ایک زخم دکھا رہا ہے، ایک ایک بچہ قتل ہوا دکھا رہا ہے، اور لوگ ڈسکسٹڈ ہو رہے ہیں اور اسرائیل کے لیے ہر قسم کی نفرت پال رہے ہیں. اور جو لوگ پہلے اسرائیل کو سپورٹ کیا کرتے تھے وہ بھی اب کہہ رہے ہیں کہ نہیں. اور یہ کہ جوئش کمیونٹی بھی کہہ رہی ہے کہ ہمارے نام کے اوپر آپ یہ بربریت نہیں کر سکتے. جوز ہیں یقیناً پڑھے لکھے لوگ ہیں، سویلائز لوگ ہیں، تہذیب یافتہ لوگ ہیں، اور جو باہر رہتے ہیں انہوں نے ایجیٹیٹ کرنا شروع کر دیا. جو اندر رہتے ہیں ان کی آواز تو ابھی تک ہم سننے نہیں پا رہے، کیونکہ جس طریقے سے ایمرجنسی وار ٹائم نافذ کی ہوئی ہے اسرائیل کی حکومت نے، ہمیں نہیں پتا کہ اندر کیا ہو رہے. لیکن بہرحال ایک بات تو ثابت ہوتی ہے کہ اسرائیل کے جرنیل دماغی طور پر پاگل جرنیل ہیں. ان کا دماغ اپنے ٹھکانے میں نہیں ہے، جس کی وجہ سے یہ اس دور حاضر میں اس قسم کی جنگ کر رہے ہیں. اس لیے اسرائیلی جرنیلوں کے بارے میں انٹرنیشنل کمیونٹی کو کوئی نہ کوئی قدم اٹھانا ہوگا، ورنہ بہت برے کانسیکوینسز پیدا ہو رہے ہیں اس جنگ کے جس طریقے سے یہ جاری ہے، خطے میں بھی اور گلوبلی تمام دنیا میں بھی. آپ دیکھ رہے ہیں زینیا ستی. میں پھر حاضر ہوں گی اس جنگ پر مزید کامنٹری کے ساتھ. اب کے لیے اتنا ہی.